Welcome to Abubakar Talimwala YouTube channel. ओके, चलिए इस मौजू की गहराई में चलते हैं। आज के इस तफसीली जायजे में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरह हमारी बिल्कुल बुनियादी इंसानी नफ्सियात और हमारे जज्बात को इस मॉडर्न डिजिटल दुनिया में बाकायदा इस्तेमाल किया जा रहा है। देखिए, हम एक ऐसे दौर में हैं जहां सच और झूठ के दरमियान की जो लकीर है ना, वो बड़ी तेजी से धुंधली हो रही है। और इस सब के पीछे जज्बात और मसनूई ज़हानत यानी एआई का एक बड़ा गहरा और हैरत अंगेज ताल्लुक है। हम दरअसल एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जिसे अटेंशन आर्बिट्राज कहा जाता है, यानी जहां सबसे कीमती चीज आपकी तवज्जो है। आज के जो इंटरनेट एल्गोरिथम्स हैं, सच पूछे तो उन्हें अब किसी परफेक्ट कैमरे या बेहतरीन पिक्सल से कोई खास गर्ज नहीं रही। वो अब तलाश करते हैं कि इंसानी धड़कन की। मतलब ये कि आजकल किसी भी कंटेंट को क्लिक करवाने के लिए ज़रूरी है कि वो देखते ही एक इंतहाई फौरी और गहरा जज्बाती रद्द-ए-अमल पैदा करे, ताकि हम बस किसी तरह वो स्क्रीन को स्क्रॉल करना छोड़ दें। अब सवाल यह है कि ये जज्बाती रद्द अमल आखिर पैदा कैसे किया जाता है। इसके लिए डिजिटल दुनिया के जो इमोशनल आर्किटेक्ट्स या जज्बात के माहिर मेमार हैं, वो कुछ खास किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं। वो हमारे अंदर शदीद गुस्सा, कोई मिलता जुलता एहसास महरूमी, इसरार, तजस्सुस या फिर मज़ा और हैरत जैसे मौजूदा जज्बात को उभारते हैं। वो मवाद को इतना हकीकी बनाकर पेश करते हैं कि देखने वाला उसके सहर में खो जाता है और खुद को इससे जोड़े बगैर रह नहीं पाता। मसनूई ज़हानत से कहानी नवेसी और तख्लीक को सबके लिए आम करना। चलिए अब ज़रा इस तस्वीर के रोशन पहलू की तरफ चलते हैं कि कैसे एआई हर किसी को ज़बरदस्त जज्बाती मवाद बनाने के काबिल बना रहा है। अब ज़रा इस अमल को देखते हैं। हाल ही में एक उर्दू स्टोरी टेलिंग वर्कशॉप में यह हैरतअंगेज़ तरीकाकार सिखाया गया कि कैसे अब कोई भी आम शख्स, जी हाँ बिल्कुल कोई भी, सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन और कुछ ऐप्स की मदद से बिल्कुल पिक्सार के मेयार की शानदार एनिमेटेड कहानियाँ बना सकता है। चैट जीपीटी से ज़बरदस्त कहानी और प्रॉम्प्ट्स लिखने से लेकर गूगल विज के ज़रिए कमाल की तस्वीरें और एनिमेशन बनाने और फिर ओपन एआई या 11 लैब्स के ज़रिए इस पर एक बिल्कुल कुदरती सी आवाज़ लगाने तक, ये पूरा का पूरा स्टूडियो अब लिटरली हमारी जेब में है। अब कहानी बनाते वक्त एक बहुत बड़ा चैलेंज ये होता है कि किरदार की शक्ल हर सीन में एक जैसी कैसे रखी जाए। इसका हल तख्लीककारों ने आइडेंटिटी ब्लॉक्स की शक्ल में निकाला है। ये एक तरह का मखसूस शिनाख्ती कोड होता है जिससे 3D पिक्सार स्टाइल के किरदारों की खुसूसियात हर मंजर में लॉक हो जाती हैं। इससे साबित होता है कि मसनूई ज़हानत के जरिए कहानी लिखना अब किस कदर जदीद और साथ ही साथ कितना काबिल रसाई हो चुका है। डीप फेक का फ़रेब और जज्बात को बतौर हथियार इस्तेमाल करना। अब इस हिस्से में जो चीज़ वाकई कमाल की है और थोड़ी डराने वाली भी, वो ये है कि कैसे कुछ धोखाबाज बिल्कुल उन्हीं शानदार तख्लीकी टूल्स को अब एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। $3.8 मिलियन। जरा इस हिंदी से पर गौर करें, ये कोई मामूली रकम नहीं है। ये वो होशोरुबा रकम है जो सिंगापुर में एक मुतासरा शख्स ने एक इंतहाई मॉडर्न फ्रॉड में गंवा दी। हुआ कुछ यूं कि फ्रॉडियों ने डीप फेक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके एक बिल्कुल असली लगने वाली जाली जूम वीडियो कॉल बनाई, जिसमें सिंगापुर के वजीर आजम लॉरेंस वोंग और दीगर आला हुक्काम की हूबहू नकल की गई थी। कोई सोच भी नहीं सकता कि धोखाधड़ी इस हद तक जा सकती है। और हाँ, ये धोखा सिर्फ बड़े हुकूमती लेवल पर नहीं हो रहा, बल्कि ये हमारी रोजमर्रा जिंदगी तक पहुंच चुका है। मिसाल के तौर पर ऑस्ट्रेलिया के एक जानवरों के डॉक्टर की जाली एआई वीडियो ने इंटरनेट पर लाखों व्यूज समेटे। इस नाम नेहाद डॉक्टर ने इंतहाई परेशान कुन और गलत तिब्बी मशवरे दिए, जैसे कि अगर कुत्ते के मुंह से बदबू आए तो ये दांतों का नहीं, मैदे का मसला है। सबसे हैरत की बात, ये डॉक्टर हकीकत में सिरे से वजूद ही नहीं रखता था। तो आखिर ये स्कैमर्स इतने कामयाब कैसे हो जाते हैं? बात दरअसल ये है कि ये डीप फेक्स मार्केटिंग वाले बिल्कुल उन्हीं जज्बाती हथकंडों का इस्तेमाल करते हैं जिनकी हमने पहले बात की थी। ये हमारे अंदर खौफ, किसी काम को फौरी करने की इमरजेंसी या किसी जानने वाले की मानूसियत जैसे शदीद जज्बात को ट्रिगर करते हैं। और जब जज्बात हावी होते हैं ना, तो हमारी जो मंतिक और अक्ली सोच है वो बाईपास हो जाती है और स्कैमर्स बड़ी आसानी से हमारा एतमाद जीत लेते हैं। फ्रॉड की नफ्सियात, यूज़निक्स की तहकीक। चलिए अब देखते हैं कि नफ्सियाती तौर पर ये जदीद फ्रॉड आखिर इतने हैरत अंगेज हद तक कारगर क्यों साबित होते हैं। इस हवाले से एक हालिया तहकीक ने एक बहुत दिलचस्प तसव्वुर पेश किया है, जिसे कमज़ोरी का उरूज या ग्रे जोन कहा जाता है। ये वो ख़तरनाक सूरत हाल है जब फ्रॉड करने वाले किसी ऐसे शख्स का रूप धारते हैं जिससे हमारी जान पहचान तो होती है, लेकिन रिश्ता बहुत ज़्यादा गहरा नहीं होता। जैसे मान लीजिए कोई पुराना स्कूल का दोस्त या कोई दूर का रिश्तेदार। ये दरमियाने फासले का रिश्ता स्कैमर्स के लिए काम करने का एक बिल्कुल परफेक्ट ग्रे जोन बन जाता है।
اور یہ بات بہت شاندار طریقے سے واضح کرتی ہے کہ ہمارا دماغ کیسے کام کرتا ہے۔ اگر کال کرنے والا کوئی بہت ہی قریبی شخص ہو تو ہم فوراً اس کے رویے یا بولنے کے انداز میں ہونے والی ذرا سی تبدیلی کو بھی پکڑ لیتے ہیں، لیکن ان درمیانے فاصلے کے رشتوں میں چونکہ ایک مناسب سا اعتماد موجود ہوتا ہے، اس لیے ہم معمولی خامیوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں اور کسی ٹھوس بصیری ثبوت کے بجائے بس اس بات پر یقین کر لیتے ہیں کہ ہاں شاید واقعی وہی شخص بات کر رہا ہے۔ اس سب کا نتیجہ وہ صرف مالی نقصان تک محدود نہیں رہتا، اس دھوکے کا شکار ہونے والوں پر انتہائی تباہ کن نفسیاتی اثرات مرتب ہوتے ہیں، شدید بے چینی، راتوں کی نیند اڑ جانا اور سب سے بڑھ کر ڈیجیٹل دنیا پر سے اعتبار کا مکمل طور پر ختم ہو جانا۔ تحقیق میں شامل ایک شخص نے جو یہاں تک بتایا کہ ایک ڈیپ فیک ویڈیو پر بحث کی وجہ سے اس کی اپنے ایک قریبی دوست سے ہمیشہ کے لیے دوستی ہی ختم ہو گئی۔ ذرا سوچیں۔ شناخت اور رپورٹنگ اور عوام کا تحفظ۔ آئیے اب آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ بات مزید کیسے آگے بڑھتی ہے اور ہم خود کو ان بڑھتے ہوئے خطرات سے کیسے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اس خطرے کا سکیل یعنی اس کی وسعت کا اندازہ ذرا اس بات سے لگائیں کہ امریکی تحقیقاتی ادارے FBI کی ایک رپورٹ کے مطابق 2020 سے لے کر اب تک انٹرنیٹ فراڈ کے 42 لاکھ 4.2 ملین سے زیادہ کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ یہ واقعی کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ باقاعدہ ایک بہت بڑا بحران ہے۔ لہٰذا یہاں پر سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ ان بے شمار فراڈز کے نتیجے میں ہونے والے کل مالی نقصان کا تخمینہ 50 ارب ڈالرز یعنی $50 بلین سے بھی زیادہ لگایا گیا ہے۔ یہ واقعی ہوش اڑا دینے والی رقم ہے جو معصوم شہریوں سے اس جدید ٹیکنالوجی کی آڑ میں چھینی گئی ہے۔ تو پر کیا کیا جائے؟ ان ڈیپ فیکس کو پہچانا کیسے جائے؟ جب بھی آپ کو شک ہو تو ان چیزوں پر غور کریں۔ چہرے کے دھندلے خدوخال، آنکھوں کا نہ جھپکنا، خاص طور پر دانتوں کی بناوٹ پر نظر رکھیں اور دیکھیں گے کیا چہرے پر پڑنے والے سائی قدرتی لگ رہے ہیں۔ دراصل ڈیپ فیک عموماً ان باریک انسانی خدوخال اور روشنی کے قدرتی انداز کو بالکل 100% درست طریقے سے کاپی کرنے میں اب بھی تھوڑا سا مار کھا جاتا ہے۔ اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے چند ٹھوس اقدامات کرنا بہت ضروری ہیں۔ سب سے پہلے اگر کوئی ویڈیو یا کال آپ کو خوفزدہ کر کے فوری فیصلے پر مجبور کر رہی ہے تو رک جائیں، سوچیں، تصدیق شدہ نمبر سے حقیقت جاننے کی کوشش کریں۔ اپنے خاندان کے ساتھ کوئی خفیہ لفظ یا کوڈ ورڈ طے کریں تاکہ ایمرجنسی میں شناخت ہو سکے۔ اپنے ڈیجیٹل نشانات کو کم سے کم رکھیں اور ہاں، بغیر تصدیق کے کبھی کوئی ویڈیو یا تصویر آگے شیئر مت کریں۔ مصنوعی ذہانت کے دور کا سفر اور محتاط رہنا۔ چلیے اب ہم اپنے آخری حصے کی طرف چلتے ہیں جہاں ہم دیکھیں گے کہ اس مواد کی بھرمار سے ہمارے معاشرے میں کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ انٹرنیٹ پر آج کل ایک نئی اصطلاح بڑی عام ہو گئی ہے جسے AI سلاپ کہتے ہیں۔ یہ دراصل وہ نہایت غیر معیاری اور بظاہر ہی جعلی لگنے والا مواد ہوتا ہے جس میں بہت واضح بصری غلطیاں اور کچھ مخصوص ٹریگر ورڈز کا بار بار استعمال ہوتا ہے، جیسے ایک تصویر جس میں ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک بالکل مختلف اور غیر معمولی روپ میں دکھایا گیا تھا۔ ہم یہاں کسی سیاسی بحث میں نہیں پڑھ رہے، بلکہ یہ مثال صرف یہ دکھانے کے لیے ہے کہ ان جلدی میں بنی تصاویر میں خد و خال کی غلطیوں کو کتنی آسانی سے پہچانا جا سکتا ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ جیسے جیسے مصنوعی ذہانت روزمرہ کے کاموں کو سنبھال رہی ہے اور ہمارے انٹرنیٹ کو جنریٹڈ کانٹینٹ سے بھر رہی ہے، ہمارا حقیقی انسانی رابطہ اور ایک تنقیدی شکوک و شبہات کی عادت، یہ دونوں اب ہمارے سب سے قیمتی ڈیجیٹل اثاثہ بنتے جا رہے ہیں۔ اب ہمیں ہر چیز کو پرکھنے کی عادت ڈالنی ہوگی۔ تو اب آخر میں ایک بڑا اور سوچنے پر مجبور کر دینے والا سوال سامنے آتا ہے۔ ایک طرف تو یہ ٹیکنالوجی ہمیں زبردست کہانیاں تخلیق کرنے کی طاقت دے رہی ہے، لیکن دوسری طرف جیسے جیسے یہ ڈیجیٹل فریب اور ہماری حقیقت کے درمیان کا فرق بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے، ہمارا معاشرہ سچائی اور ایک دوسرے پر اپنے اعتماد کو آخر کیسے برقرار رکھے گا؟ کیا ہم واقعی اس کے لیے تیار ہیں؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ہمیں مل کر تلاش کرنا ہے۔ آج کے اس جائزے میں شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ Thank you for watching Abubakar Talimwala's videos. Please subscribe and share with your friends and family.